हाल ही में जामिया मस्जिद को लेकर एक बड़ा फैसला आया। कल जिस तरह से ऑर्डर निकला कि आप वहां पर फोटोग्राफी नहीं कर सकते, लड़के लड़कियां वहां पर साथ में नहीं बैठ सकते, लंच नहीं कर सकते हैं, और जो वीडियोस बनाई जाती थी वहां पे सिर्फ लड़के लड़कियां बैठे हुए नजर आते थे, तो कहीं ना कहीं रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट हो रहा था। अब इस ऑर्डर के बाद लोग काफी खुश भी हैं। हमारे साथ इस लाइव में वक्फ बोर्ड की चेयरपर्सन डॉक्टर दक्षा अंद्राबी ज्वाइन कर चुकी हैं। डॉक्टर दक्षा, बताइएगा, अभी तक आपने बहुत सारे फैसले लिए, जिसमें से एक बहुत अहम माना जा रहा है, लोग काफी इस डिसीजन की काफी सराहना कर रहे हैं, इससे काफी खुश हैं, तो क्या कहेंगे, बहुत पहले इसे लिया जाना चाहिए था और अब जो ये कदम उठाया गया है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट था उठाना? आपका शुक्रिया। आपको कश्मीर में बहुत देखा जाता है, जो हमारी मस्जिदें हैं, जो हमारी श्राइन्स हैं, उनको पिकनिक स्पॉट बनाना सही नहीं है। और जो कल का ऑर्डर है जो अवकाफ जामिया ने निकाला, इससे पहले जब दरगाह हजरत बल में एक वीडियो वायरल हो गया था, उसके बाद ही हमने हर श्राइन को प्रोहिबिटेड करार दिया कि वहाँ पे कोई भी फोटोग्राफी नहीं होगी, क्योंकि ये सिर्फ इबादत के लिए बनाई जाती है और इबादत गाहों के सहन में या उनके सारे इंटीरियर में या एक्सटीरियर्स में कोई भी ऐसा काम नहीं होना चाहिए जिससे रिलीजियस सेंटिमेंट हर्ट हो जाए। और जो तकद्दुस है हर एक मजहबी मकामात का, हमारे मस्जिदों का, हमारी दरगाहों का, वो तकद्दुस बरकरार रहे, ये हमारा पहले दिन से मकसद है और यही मकसद पूरा हो जाएगा। हम ऐसा कुछ नहीं करने देंगे जिससे ये सारा सेंटिमेंट्स हर्ट हो जाते हैं। कल जो ऑर्डर निकल गया है उसमें भी जामा मस्जिद हमारा एक हिस्टोरिकल जगह है, वहाँ पे जुमा नमाज, ईद नमाज और पांचों नमाजें पढ़ी जाती हैं। लोग वहाँ पे आते हैं और वहाँ पे उन्होंने पिकनिक स्पॉट बनाया हुआ है, ये कतई बर्दाश्त नहीं होता है। और हमें हमेशा हम सबों को अपील करते हैं, आपसे, आपके ज़रिए से भी, कि लोगों को इस तकद्दुस को बहाल रखने के लिए खुद से ही एतमाद, खुद से ही फैसला करना पड़ेगा कि हम आइंदा ऐसा काम नहीं करेंगे। बिल्कुल, आपने बात की हाल ही में हजरत बल श्राइन में जो रील बनाई थी एक शख्स ने, और आपने कहा था कि इस पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी जिसने भी ये रील बनाई है, तो उसके बाद क्या किसी तरह का एक्शन उस पर लिया गया? बिल्कुल, क्योंकि हमने उसी टाइम पे ऑर्डर निकाला, उसी टाइम पे मतलब हमने ज़्यादा टाइम नहीं दिया और हर एक श्राइन पे, हर एक दरगाह पे, हर एक मस्जिद पे कोई ऐसा काम नहीं करने देंगे जिससे हमारा मजहबी तकद्दुस खराब हो जाएगा। और कहीं पे भी हम इन सेंटिमेंट्स को हर्ट होने नहीं देंगे, क्योंकि आज के डेट में हम इतने सक्षम हैं कि हम ऐसा काम किसी को नहीं करने देंगे, चाहे वो कोई भी हो। हम कोई काम ऐसा नहीं होने देंगे जिससे मजहबी मकामातों का तकद्दुस खराब हो जाए। डोनेशन बॉक्सेस वाला जो आपने ऑर्डर निकाला था, वो क्या लगता है आपको कि ग्राउंड पर इम्प्लीमेंटेशन हुआ है उसका? डोनेशन बॉक्सेस को लेकर जो आपने ऑर्डर निकाला था? देखिए, डोनेशन बॉक्सेस तो नेचुरली ही रहती हैं, दरगाहों पे, ज़ियारत गाहों पे डोनेशन बॉक्सेस होता है, लेकिन वो डोनेशन बॉक्सेस वहाँ से हटाए गए थे जो इलीगल तरीके से लोग वहाँ पे बैठते थे और वो अपना वो बिजनेस वहाँ पे जमा के रखते थे। हमने उन लोगों को वहाँ से हटाने का हुक्म दिया था और उन डोनेशन बॉक्सेस को हटाना था जो उन्होंने लाइक सेल्समैन जो अपना को अलग से कोई बॉक्स लगाते थे, उनको हमने हटा दिया। वो मुकम्मल तौर पे बैन है हर जगह। बाकी डोनेशन बॉक्स हर एक दरगाह पे, हर एक जियारत पे होता है जो जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड के जरिए से वहाँ पे होगा और उन्हीं डोनेशन बॉक्सेस में लोग डोनेशन देंगे। तो दरगाहों का इम्प्लीमेंट, जो अपलिफ्टमेंट, जो सारा जो वक्फ बोर्ड चल रहा है वो उसी डोनेशन पे चल रहा है। लेकिन जो वहाँ पे लोग इलीगल तरीके से, अनएथिक तरीके से वहाँ पे बैठे थे,
ان کو ہم نے وہاں سے ہٹا دیا۔ بالکل، اور آپ کو لگتا ہے کہ ہر جگہ پہ جو آپ نے آرڈر نکالا تھا وہ امپلیمنٹ ہوا ہے؟ کوئی بھی ایسا شرائن، کوئی بھی ایسی مسجد نہیں چھوٹی ہے جہاں پر ایسا آپ کو لگتا ہے آپ نے ہر جگہ پر کراس چیک کیا ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن گراؤنڈ پہ ہوا ہے؟ بالکل ہم کوشش کر رہے ہیں، ہماری یہی کوشش ہے جب سے وقف بورڈ بنا ہے، جب سے ہم نے چارج سنبھالا ہے، ہم نے 24x7 ہم اسی کام میں لگے رہتے ہیں۔ آج بھی ہمارے جو امپلائیز ہیں، چاہے وہ آفیسر ہے، چاہے ہمارا 4th گریڈ امپلائی ہے، سارے کام میں لگے ہوئے ہیں تاکہ جتنے بھی ہم نے آرڈرز نکالے وہ سارے امپلیمنٹ ہونے چاہیے، اور لوگوں کو جو ہمارے زائرین ہوتے ہیں، جو درگاہوں پہ جاتے ہیں، ان کو کوئی تکلیف نہ ہو، کیونکہ ان درگاہوں پہ لوگ بیٹھے ہوتے تھے اور وہ لوگوں کے جب وہ جاتے تھے زائرین، وہاں پہ شردالو جاتے تھے، ان کی جیب کاٹتے تھے، ان کو پریشان کر دیتے تھے۔ وہ جو عقیدت مند ہماری درگاہوں پہ جاتے جی، تھے وہ پریشان کرتے تھے، اسی لیے ہم نے یہ سخت آرڈرز اٹھائے۔ آپ نے کہا کینسر ہاسپٹل عیدگاہ میں بنے گا، آپ نے کیا وہاں پر آس پاس لوکلز جو کافی غصے میں نظر آ رہے تھے یا ناراض نظر آ رہے تھے، کیا آپ نے ان کی گریوینسز سنے؟ بالکل سنے، کیونکہ عیدگاہ جگہ کا نام ہے۔ عیدگاہ بہت بڑا علاقہ ہے، کیونکہ وہاں پہ ہسٹوریکل عیدگاہ جو گراؤنڈ ہے، جو ہماری عیدگاہ جہاں عید کی پریئرز پڑھی جاتی ہے، وہ ہمارا ہسٹوریکل جگہ ہے، وہاں پہ وہ وقف ہے، اور جس کو وقف کہا جاتا ہے وہ فرسٹ پریورٹی پہ پہلا لینڈ ہے جو وقف کیا گیا تھا۔ جو ہمدان صاحب آئے تھے انہوں نے وقف کیا ہوا تھا 650 اور اس میں سے 250 کنال عید کے نماز کے لیے، عیدگاہ کے لیے پوری طرح سے الگ رکھا گیا تھا، پھر باقی جو زمین تھی وہ الگ۔ 180 کنال لوگ آج پلے گراؤنڈ کے تحت یوز کر رہے ہیں، اس کے بغیر 100 کنال اس کو پارک کی طرح سے یوز کرتے ہیں، اور 250 کنال جس پہ لوگوں نے مکان بنائے ہیں، گریب کیا ہوا ہے، دیٹ مینس دیٹ از 650 کنالز دیئر ان عیدگاہ۔ اس میں سے ہم نے سوچا کہ دیٹ از اے پیورلی وقف لینڈ، اور وقف کی جب کوئی چیز بنانی ہے وہ ہونا چاہیے وقف کے لینڈ پہ۔ ہم وقف کا کوئی انسٹیٹیوشن بناتے ہیں، ہم سرکاری زمین پہ وہ نہیں بنا سکتے، جیسے پولیٹیشنوں نے بتایا آپ گراؤنڈ میں بنائیے، آپ وہاں بنائیے۔ ان کو وقت کی کانسیپٹ کے بارے میں پتہ نہیں ہے، یہ غریبوں کے لیے بنایا جائے گا۔ ابھی انشاءاللہ رحمان وہ وقت آتے ہی ہم اس کو بنائیں گے، اور کیونکہ وہ زمین ہمیں کسی سے بات کرنے کی اس میں ضرورت نہیں ہے، لوگوں سے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ لوگوں کے لیے ہی ہے، اور وہ وقف کی زمین ہے، وہ پورا انٹائر لینڈ وقف کی ہے۔ وقف اس میں جب بھی چاہے، وقف بورڈ جب بھی چاہے، تب اس میں انشاءاللہ رحمان ہم کوئی بھی لوگوں کے لیے کچھ بھی بنا سکتے ہیں، لیکن جو نماز کے لیے ہے، پریئر کے لیے ہے، وہ 250 کنالز وہ پریئر کے لیے ہی رہیں گے۔ یعنی اس کا کوئی الٹرنیٹو نہیں دیکھنا ہے، وہ اتنی جگہ پریئرز کے لیے رہے گی، اور کسی کو اس میں کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، وہ پریئرز کے لیے ہے، وہ پریئرز کے لیے ہی رہے گا، کیونکہ وہ عیدگاہ ہے۔ عیدگاہ میں کوئی تعمیر نہیں ہوتی ہے سوائے کہ اس میں نماز پڑھی جائے گی، وہ عبادت کے لیے ہی ہے، وہاں پہ مقیم ہے وہاں۔ یعنی کہ آپ نے بہت سارے ڈیسیجن ایسے لیے ہیں جس میں لوگوں کے ریلیجیس سینٹیمنٹس اگر ہرٹ ہوتے ہیں تو اس کا بھی سولوشن ہے، اور کسی کو کرنے نہیں دینا ہے، ریلیجیس سینٹیمنٹس کسی کے ہرٹ نہ ہو، اس کے لیے یہ سارے فیصلے آپ نے لیے ہیں۔ تو جاتے جاتے کوئی میسج آپ کی طرف سے عوام کو جو لائیو دیکھ رہے ہیں آپ کو؟ ہم یہی کہیں گے، کیونکہ ہمارے جتنے بھی ڈیسیجنز ہوئے ہیں آج تک وقف بورڈ نے لیے، وہ جموں کشمیر کے تمام لوگوں نے سراہائے۔ ہم تمام جموں کشمیر کے لوگوں کو، اپنے بھائیوں کو شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں ان سخت ڈیسیجنز میں ساتھ دیا۔ آپ میڈیا نے ساتھ دیا، آپ بھائیوں نے، آپ بہنوں نے ساتھ دیا، میڈیا نے ہمیں ساتھ دیا، اور اپنے کشمیر کے تمام ذی عزت
पर्सनैलिटीज ने साथ दिया। इन डिसीजन को लागू करना बहुत मुश्किल था, इतना आसान नहीं था, लेकिन हमारे सब जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो अवाम है कश्मीर की, उन्होंने हमें साथ दिया। हम आपके ज़रिए उनका शुक्रिया अदा करेंगे और यही कहेंगे कि हम मजहब के नाम पे सियासत किसी को करने नहीं देंगे और जो हमारे मजहबी मकामात हैं उनको हम महफूज से महफूज करने की कोशिश करेंगे। बिल्कुल, एक आखिरी सवाल मेरा रहेगा, क्योंकि जब कोई खातून एज ए रिप्रेजेंटेटिव आती है, किसी पावर पे पोस्ट पे आती है, तो उसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो इमोशन समझेगी हमारे। तो जैसे आप भी आए, इस ओहदे पे आप हैं, आप कर सकते हैं ये सब चीजें, तो क्या आवाम जो है आपसे एक्सपेक्ट करे कि आप हमेशा उनके इमोशंस को समझेंगी, कभी उसे हर्ट नहीं होने देंगी और हमेशा उनके लिए स्टैंड लेंगी? तो जाते जाते इस पर क्या कहें? बिल्कुल, इमोशंस किसी के हर्ट नहीं होंगे और जैसे एक माँ समझती है अपने बच्चों को, अपने परिवार को, इसी तरह से ये अभी हम उस जगह पे हैं, ये हमारा सारा परिवार है, इसके इमोशंस और इसके सारी एहसासात, जज्बात हम समझते हैं और उन्हीं का हम पास रख के किसी को हर्ट होने नहीं देंगे। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर दक्षा अंद्राबी बातचीत करने के लिए और इस लाइव में जुड़ने के लिए। तो डॉक्टर दक्षा अंद्राबी हमारे साथ ज्वाइन की हुई थी वादी कश्मीर से, जिस तरह से वो बता रहे थे, एक माँ की तरह इमोशंस वो हर किसी के समझेंगे और किसी को भी हर्ट नहीं होने देंगे। आवाम को समझ के ही हर डिसीजन वो लेते हैं। फिलहाल इस लाइव में इतना ही। दिखते रहिए।